रसूल पसंद थे, कोई आदमी करीब नहीं जा पाता था। लेकिन जहाँ मकाम अदब आता था तो हजरत उमर भी वहाँ झुक जाया करते। जहाँ मकाम अदब आता था वहाँ जनाब उमर भी झुकते थे। एक दिन ना सहाबा किराम ने मस्जिद में बैठ के ये मीटिंग की कि यार नबी रहमत अलैहिस्सलाम के ज़माना मुबारक में तो बज़ाहिर गुर्बत थी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में भी इस्लाम पर ज़्यादा वुसअत नहीं हुई थी। अब तो अल्लाह ने खोल दिया बड़ा कुछ, अब तो लाखों का माल आ रहा है, बेहिसाब दिनार आ रहे हैं। पर उमर फारूक का कुर्ता वही फटा पुराना, तो बताया ना पैसे आ जाए तो बाल भी मशवरा देने लग पे के बाद ही दौर बदल गया। तो कहा जनाब वही फटा पुराना कुर्ता और फिर 50-50 हज़ार दिनार हज़रत उमर के हिस्से में आए हैं। जब बदरी सहाबा को आइफ मिले तो उमर मस्जिद से निकलते हैं तो घर जाने तक सारे पैसे बांट देते हैं। तो उमर से कहना कुर्ता ही बदल ले। ये मस्जिद में मीटिंग हो गई, तय हो गया, कहना है जी कहना है, कहना चाहिए कहना चाहिए। एक सहाबी बोले, कहने लगे कहना तो चाहिए पर वो शेर भी बताओ जो उमर से बात करेगा, बंदा जो हजरत उमर से बात करे वो भी बताएं। तो सहाबा कहने लगे एक बंदा है, वो कहेंगे तो उमर मान जाएंगे। वो कौन है? मौला अली शेर खुदा रमल्लाहु ताला वजहुल करीम। इनकी बड़ी कुर्बतें हैं, आपस में बड़ा प्यार है। अली कहेंगे तो उमर मान जाएंगे। हो के जनाब मौला अली शेर खुदा से अर्ज की कि आप हजरत उमर से कहें कि कुर्ता बदल ले। हजरत अली कहने लगे बात तुम्हारी ठीक है, और ये भी ठीक है कि उमर मेरा बड़ा हया करते हैं, और ये भी ठीक है कि जैसे मैं कहूंगा वैसे वो कर लेंगे। और कोई और बात होती तो मैं कह देता, ये वाली बात मैंने भी कोई नहीं कहनी कि मैं उमर की तबीयत को, मिजाज को, कि मैं जानता हूँ रूह की गिजा क्या है, ये नहीं मैंने बात करनी। उन्होंने कहा जी फिर क्या मतलब हुआ कि उमर फारूक से कोई बात कर ही नहीं सकता? तो हजरत अली कहने लगे ऐसी भी बात कोई नहीं, मैं तुम्हें एक हस्ती बताता हूँ, वो जैसे कहेंगी उमर वैसे करेंगे। कहा वो कौन? नाबी अली कहने लगे सैयदा आयशा सिद्दीका। हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन है, मोमिनों की माँ है। वो जैसे कहेंगी उमर वैसे ही करेंगे। देखे ना हजरत उमर फारूक अमीरुल मोमिनीन है, वैसे भी उमर में बड़े थे सैयदा आयशा सिद्दीका से। लेकिन पैगाम गया हजरत आयशा का, सहाबा ने जाकर हजरत आयशा सिद्दीका से कहा कि आप बात करें, तो आपने पैगाम भेजा, फरमाया बिल्कुल कहना चाहिए उमर से कि कुर्ता बदल ले। वैसे भी सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम का फरमान मौजूद है, अल्लाह ताला नेमत दे तो उसका असर देखना पसंद करता है, तो कहना चाहिए। कहते हैं जनाब आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पैगाम भेजा। हजरत उमर को कैसर और किसरा के बादशाह बुलाते थे तो फरमाते थे जाओ दौड़ जाओ, मेरे पास टाइम नहीं। लेकिन जनाब आयशा सिद्दीका का जब पैगाम गया तो हजरत उमर ने 1 मिनट नहीं लगाया। तो यार जरूरी है कि हर जगह गर्दन अकड़ के बंदा चले, 1 मिनट में पहुंचे। हजरत अनस बिन मालिक कहते मैं देख रहा था पर्दे के पीछे अत्तहियात की हालत में बैठ, कहने लगे अम्मा जी हुक्म हो मेरे लिए, हुक्म हो मुझे फरमाया जाए, मैं हाजिर हो, देर तो नहीं की। तो जनाब आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी नहीं आप वक्त पे आए। तो फरमाने लगे मैं तो बड़ा खुशकिस्मत हूँ ना, मुझे नबी पाक के घर से पैगाम गया। हमारा ना आहिस्ता आहिस्ता रवैया आहिस्ता आहिस्ता लोगों का खराब होता जाता है। हम अपनी मर्जी से बोलते हैं, अपनी मर्जी से चलते हैं, हमारा तरीका का। और कुछ अदब सिखाने वाले वो भी बड़े अनोखे, उन्होंने अदब सिखाया मुरीदों को, पर ये कहा है कि सिर्फ मेरा ही करना, इसके अलावा किसी और का। ये भी बहुत बड़ा रट्टा है, अदब करना तो सिर्फ मेरा करना। ये तो आपने कैद कर दिया लोगों को, ये आपने अदब नहीं सिखाया, ये तो आपने अपना तवाफ करने का तरीका बतलाया। हजरत उमर फारूक हाजिर खिदमत हैं, अत्तहियात की हालत में बैठे हैं। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगी ए उमर फारूक, सहाबा की ख्वाहिश है कि आप नया कुर्ता पहने, बड़े बड़े सफीर वजीर आपसे मिलने आते हैं। तो हजरत उमर ने गर्दन झुका दी, अम्मा जी जैसे हुक्म होगा मैं करूंगा, आप हुक्म करे मैं करता हूँ। जनाब सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि ठीक है आप कल नया कुर्ता बनवा के पहने। अम्मा जी ठीक है, एक बात करने की इजाजत है? जनाब आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगी कीजिए। हजरत उमर फरमाने लगे अम्मा जी ये जो मैंने कुर्ता पहना हुआ है ना जिसको पैबंद लगे हुए हैं, ये मैं हुजूर के जमाने में भी पहनता था, ये मैं अबू बकर सिद्दीक के जमाने में भी पहनता था। इसी हाल में उनके साथ रहा, मैंने इसी तरह उनके साथ वक्त गुजारा, यही मेरा अंदाज रहा, और इसी तरह हम इकट्ठे बैठते थे। ये मेरी यादें हैं, ये मेरा रंग है, ये मेरा असल कच्चा रंग ललारी वाला जेड़ा चढ़दा लेंदा रहिंदा, इश्क तेरे दा रंग मुहम्मद चढ़ जाए फेर नहीं लैंदा, ये मेरा असल है। अगर मुझे इजाजत दे दी जाए तो नजर वैसे करूंगा मैं वही जो आप हुक्म करेंगी। जनाब आयशा ने जब ये बात सुनी तो रो पड़ी, पल्लू भीग गया आंसुओं से। कहने लगी उमर आप जाएं, जैसे आपका दिल करे आप करें, पर एक बात मेरी समझ में आ गई है, रब ने आपको बड़ा ही अदब अदा किया, आप बड़े इकराम वाले। यकीन करें लोगों का बड़ा दावा है ना अदब करने का, उनके भी जुमलों से अदब नजर आता है, अमल से अदब नजर नहीं आता। वो पहले ऐनक लगाते हैं अच्छी तरह तनकीद की, अच्छी तरह ऊपर से लेकर नीचे तक बंदा परखते हैं कि अगर कोई कमजोरी नजर आ गई है तो पहले मैं बच जाऊं, करीब ना मुझे जाना पड़े, तनकीद करूं, पहले वो ऐनक लगाते हैं। और फिर भी अगर कोई उनकी पहुंच पे पूरा उतर ही आए तो फिर भी जो उनका अंदाज है वो अंदाज बताता नहीं कि उनके अंदर अदब है, थोड़ा सा तुर्क होता है, थोड़ी एहतियात होती है, थोड़ा एक सलीका होता है। और बात करने में, चलने में, उठने में। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरवाजे
پہ کوئی آ کے دستک دیتا تو آپ فرماتے جب پوچھو کو فقہی مسئلہ پوچھنے آیا یا حدیث پاک سننے آیا؟ تو لوگ جا کے پوچھتے عرض کرتے حضور وہ کہتا میں نے نبی پاک علیہ السلام کی حدیث سننی ہے، تو امام مالک اٹھتے پہلے غسل کرتے، پھر جبہ پہنتے، پھر امامہ باندھتے، پھر خوشبو لگاتے، پھر ایک بندہ سامنے بیٹھا، آپ ذرا غور کریں، ایک بندہ سامنے بیٹھا حدیث پوچھنے آیا، تو امام صاحب اس کے ساتھ نہیں بیٹھتے تھے بلکہ ممبر پہ بیٹھتے تھے، بن سنور کے سج کے ممبر پہ بیٹھتے تھے اور پھر کہتے تھے اب میں تمہیں رسول اللہ کی حدیث سناتا ہوں، اب میں تمہیں حدیث سناتا ہوں، یہ حدیث کا ادب ہے، یہ اس کا اکرام ہے، یہ اس کی تعظیم ہے، اپنی طبیعت میں ادب لائیں، بات کریں تو ذرا سنبھل کر، گفتگو کریں تو ذرا سوچ کر، جب آپ کسی کا اکرام کرتے ہیں، جب آپ کسی کا احترام کرتے ہیں۔ حضرت نظام الدین صاحب محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ سے آ کے ایک شخص نے کہا حضرت صاحب میرا پیر کامل نہیں، میں نے آپ سے بیعت کرنی ہے، تو آپ فرمانے لگے تجھے کیسے پتا چلا وہ کامل نہیں؟ کامل کا پتہ بھی تو کسی کامل کو چلتا ہے نا، پہلے تو نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں کامل ہوں، اس لیے تو پتہ چلا نا۔ آپ فرمانے لگے کچھ شرعی قباحت، کہنے لگا جی نہیں شریعت میں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں، شریعت کے دائروں پر پورے اترتے ہیں۔ تو خواجہ نظام الدین صاحب محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرمانے لگے تو اللہ کی رضا کے لیے اسی کی خدمت کر اور اسی کا ادب کر، تو ادب کر تو خدمت کر، کامل نہ ہوا نا تو اللہ تیرے خلوص کی برکت سے اسے کامل کر دے گا، لیکن بھید بھی نہ کر، توہین نہ کر کبھی۔ ہاں تو نا شروع میں کہا اہل حق بھی بٹ گئے، ہم اپنے ماننے والوں کو یہ تربیت کرتے ہیں کہ کسی اور کی تعظیم بالکل نہ کرنا، میری کرنا، بڑے بڑے بہانوں سے، یہ طریقہ درست نہیں، یہ تو آپ بے ادبی کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ ادب کرے، اکرام کرے، ہمیں کیا لگے، ہم نے تو ادب کرنا ہے کہ بندہ نبی پاک کے مصلی پہ کھڑا ہے، ہم نے تو ادب کرنا ہے وہ نبی پاک کے ممبر پہ بیٹھا ہے، بندہ دیکھنا کوئی ضروری تو نہیں نا، نسبت دیکھنی ہے، نسبت دیکھنی ہے، نسبت۔ وہ اب نا ایک اور بھی بحث ہونے لگی ہے، فلانا سید ہے اور فلانا سید ہے، میں کہ اللہ اللہ تیرے کو صاحب پوچھنا ابھی صاحب کر کے دس کیڑا ہے تے کیڑا نہیں۔ میرے اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے جو کہتا ہے نا میں سید ہوں اس کا ادب کرو، میں اللہ ادب کرنے کا اجر عطا کرے گا۔ تمہیں بحث کرنے کی بھلا کیوں ضرورت پیش آئی؟ تم نے تھرمامیٹر پکڑا، لوگوں کو چیک کرتے پھرتے ہو۔ ادب کرے، اکرام کرے، اس سے آپ کا وقار بڑھے۔ حضرت خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ، شیخ الاسلام رحمۃ اللہ نے پنڈی کے علاقے میں تشریف لے گئے تھے، تو وہاں نا ایک شاہ جی تھے، وہ بڑی خوبصورت تلاوت کرتے تھے، بڑا سونا قرآن شریف پڑھتے تھے۔ حضرت جب جاتے تھے تو ان کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، بزرگ عالم تھے، تو ان کے پیچھے نماز پڑھی، کچھ اور علماء بھی ساتھ تھے، ان کے پیچھے جب نماز پڑھی تو نماز کے بعد پتہ چلا کہ شاہ جی سے کوئی ایسی اہم غلطی ہو گئی ہے کہ نماز تو ہوئی ہی نہیں سرے سے۔ بزرگوں کا طریقہ تھا، کوئی عالم کے اندر غلطی محسوس کرتے تھے تو پوچھتے تھے کہ یہ آپ نے کام کی، اس کی کیا حکمت تھی؟ وہ ایک شاعر نے کہا تھا بھائی کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، یوں ہی کوئی بے وفا نہیں ہوتا، کہیں تو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو انسان بعض اوقات کسی طرف بڑھتا ہے، لیکن فٹافٹ ایک منٹ سے پہلے لوگ تنقید کرتے ہیں اور سانس نہیں لیتے، کھڑا ہی نہیں ہونے دیتے۔ خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے سید صاحب کے پیچھے نماز پڑھی، عالم تھے، سید تھے، حافظ تھے، قاری تھے، غلطی ہو گئی اور غلطی اتنی واضح ہے کہ نماز ہی نہیں ہوئی، تو وہ علماء ساتھ تھے، وہ آہستہ آہستہ اشارے ہونے لگے کہ نماز نہیں ہوئی، نماز نہیں ہوئی۔ خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے پتہ مجھے بھی ہے نماز نہیں ہوئی، لیکن یہ عام بندہ نہیں، یہ سید زیادہ ہے، ان کو لقمہ دینا ہے تو میں کچھ جملہ تلاش کر رہا ہوں، کوئی لفظ مل جائے تو لقمہ دوں۔ خواجہ صاحب بڑے منطقی فلسفی تھے، پر بعض ادب والی جگہ ہوتی ہیں جہاں منطق فلسفے ختم ہو جاتے ہیں۔ ادب دیکھیں نا، اعلیٰ حضرت سے بڑا منطقی فلسفی کوئی نہیں، جب ان کا کلام پڑھتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ لفظ خود اعلیٰ حضرت کے سامنے کھڑے ہو جاتے تھے کہ مجھے لکھو۔ اب ذرا دیکھیں تو یہ ایک سیل رواں ہے، لیکن جب سادات کی بات آئی، جب ادب کی بات آئی، جب بات ختم ہو جاتی ہے نا تو پھر بندہ کہتا ہے کیا ہی بات، لفظ ختم ہو جائے تو پھر بندہ کہتا ہے اعلیٰ حضرت بھی فرماتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، ہرا ہے کلی جس میں حسن اور حسین پھول۔ خواجہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہنے لگے یہ عام بندہ نہیں نا، سید ہے اور عالم ہے، ان کو لقمہ بھی دینا ہے تو ذرا ہوش سے دینا ہے، ادب سے دینا ہے، ادب سے۔ کہنے لگے ٹھہر جاؤ ذرا، مجھے لفظ تلاش کر لینے دو، کوئی لفظ ملتا ہے تو پھر شاہ جی کو بتاتا ہوں کہ نماز نہیں ہوئی۔ تھوڑی دیر کے بعد فرمانے لگے لو بھائی علماء کرام لفظ مل گیا، میں شاہ جی کو لقمہ دینے لگا، جیب سے 100 کا نوٹ نکالا، آگے بڑھے، شاہ جی کو نذرانہ دیا، پھر ہاتھ چومے اور دیکھو لقمہ دینے کا انداز۔ فرمانے لگے شاہ جی آپ نے نماز پڑھائی ہے، مزہ بڑا ہے، نماز آپ نے پڑھائی ہے، مزہ بڑا ہے، یہی نماز ایک دفعہ دوبارہ نہیں پڑھا دیتے، مزہ بڑا ہے، ذرا یہی نماز ایک دفعہ دوبارہ نہیں پڑھا دیتے۔ شاہ جی بڑے سیانے تھے، کہنے لگے لگ رہا تھا مجھے کہ نماز نہیں ہوئی، کہ چلے آپ نے بتایا تو میں سمجھ گیا ہوں، آپ نے مسئلہ بھی بتا دیا ہے اور ادب بھی قائم رکھا ہے، بے ادبی نہ کرے۔